अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ख़तरा अभी टला नहीं, नोटिफिकेशन अभी चला नहीं और एहतजाजी मुज़ाहरों की सेकंड वेव यानी दूसरी लहर का ऐलान हो गया है। बात करेंगे इस पर। ये दोनों टॉपिक्स जो हैं बड़े इंटरेस्टिंग हैं। आज कहा जा रहा था कि मामला तय हो गए हैं और सब एक पेज पर हैं और कोई भी पार्टी यानी वज़ीर आज़म भी और फ़ौज भी ऐसा इक़दाम नहीं करेगी कि एक दूसरे की इज़्ज़त पर हर्फ आए। लेकिन मामला बकौल वज़रा तय पा जाने के बावजूद ISI के चीफ़ का अब तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। कहा गया समरी आ गई है, जवाब आया समरी नहीं भेजी गई। बस वही एक नाम है, उसको प्रूव करना है तो करना है। पता चला कि वज़ीर आज़म ने साइन कर दिए, वज़ीर दिफ़ा नहीं मान रहे। वो वज़ीर दिफ़ा जो नज़र ही नहीं आते देखने में, कहीं खुरबीन लगा के देखना पड़ता है, वो नहीं मान रहे। बहरहाल वो नहीं मान रहे या कोई और नहीं मान रहा, जिन्नात नहीं मान रहे, इस्तिखारा नहीं मान रहा, ये अभी कुछ तय नहीं है। लेकिन सूरत हाल ये है कि आज 15 रोज़ तकरीबन गुज़रने के बावजूद भी नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं हुआ और पैगाम ये दिया गया है कि अगर तो फ़ौज से कोई चीफ़ लगाना है तो ये नदीम अंजुम साहब ही हैं, और अगर आपने अपनी पसंद से कोई और लगाना है तो आपकी काबीना में नमूनों की कमी नहीं है, किसी को भी लगा दें, फिर देखते हैं वो कितना चलता है और कैसे चलता है। नाज़रीन, जो ये इशू था ये तो खुद दब गया है, अगरचे इस पर कोई बात नहीं हो रही, लेकिन अंदर खाने जैसे आग, भड़कती हुई आग ऊपर से बुझ जाए लेकिन अंदर खाने चिंगारी सुलगती रहे और लकड़ी को भूसा बनाती रहे। वो अंदर खाने चिंगारी जो है वो इस लकड़ी को भूसा बनाए चली जा रही है, राख बनाए चली जा रही है। जो दूसरा इशू है वो है महंगाई की हालिया लहर। महंगाई हर दौर में होती रही, लेकिन हर दौर में महंगाई का तरीका ही होता था कि एक तो वो या बजट के बजट होती थी या पेट्रोल की प्राइस में हल्का सा चेंज। वो चेंज भी ऐसा होता था कि अगर आलमी मार्केट में के मुताबिक 10 रुपये भी बढ़ानी है तो हुकूमत यहाँ 2 या 3 रुपये या मैक्सिमम 5 रुपये बढ़ाकर उसको उसके शौक को अब्जॉर्ब करती थी अपनी सब्सिडी से या दीगर इनडायरेक्ट टैक्स से, जिसका बोझ अवाम पर बराए रास्त ना पड़े। लेकिन ये तरीके मौजूदा हुकूमत को आते नहीं हैं, ये लर्नर हैं और ये 3 साल हो गए अभी लर्निंग करते करते, अभी तक इन्हें स्टीयरिंग सीधा भी पकड़ना नहीं आया। हुआ ये है कि एक दफ़ा जब पेट्रोल माफिया ने हड़ताल की तो उनके कहने पे एकदम 25 रुपये बढ़ा दिए और दुहाई ये मचवाई गई कि बहरान ख़त्म हो गया, हड़ताल ख़त्म हो गई है, बड़ी खुशसलूबी से मामला तय हो गया। फिर जब ओगरा कोई समरी भेजे, वो 5 रुपये की भेजे तो ये 10 रुपये बढ़ाते रहे। कुछ 2 दफ़ा 3 दफ़ा ऐसा किया कि 10 रुपये की समरी पे 5 रुपये बढ़ाए, 5 रुपये बढ़ाए गए और उसका बड़ा क्रेडिट लिया गया कि हमने अवाम पर बोझ कम डाला है। लेकिन इस दफ़ा हुआ ये कि ओगरा ने 5 रुपये पर लीटर की समरी भेजी, इन्होंने 10 रुपये 49 पैसे बढ़ा दिए। सिर्फ पेट्रोल ही नहीं बढ़ा। घी की कीमत में 109 रुपये फ़ी लीटर यानी 5 किलो के डब्बे पर 545 रुपये और 1000 के डब्बे 10 किलो के डब्बे पर 3 पर 1090 रुपये का यकमुश्त इजाफा। यानी और इवन जो आदमी, गरीब आदमी, मज़दूर, दिहाड़ीदार, वो अगर 1 लीटर पाउच भी लेने शाम को गया है तो पता चला वो जो कल उसने 2 या 4 रोज़ पहले उसने 243 का लिया था, वो अब उसको 343 बल्कि 375 रुपये का मिलेगा। गैस और बिजली, घी, अशिया खुर्दनोश, ये तमाम अशिया अवाम की पहुंच से, अवाम में उनको कह रहा हूँ, उनको नहीं कह रहा जो एक रात में अरबों रुपया ऐसे कमा जाते हैं। चीनी की कीमत में 50 रुपये का इजाफा हुआ तो 5 अरब डब्बे में
ان کی بات نہیں کر رہا، اس بزنس کلاس کی بات بھی نہیں کر رہا جو مہنگائی میں اضافہ ہوتے ہی اپنی دکان میں رکھی ہوئی 5 روپے والی چیز کی قیمت 12.5 روپے کر دیتا ہے۔ میں اس غریب کی بھی بات نہیں کر رہا جس میں لنگر خانے سے جا کے کھا لینا ہے، میں اس طبقے کی، اس 80% طبقے کی بات کر رہا ہوں جو ہاتھ سے کما کے، نوکری کر کے، محنت مزدوری کر کے کھاتا ہے، اس کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے، اس کے چولہے بجھ چکے ہیں۔ اچھے خاصے کھاتے پیتے لوگ جن کی ریزنیبل سیلریز تھیں، ان کی گراسریز میں کٹ لگ چکا ہے، اور کئی تو ایک صاحب جو لنگر لگاتے ہیں جن کو میں جانتا ہوں، وہ ان کا بتانا ہے کہ سال پہلے تک 100 لوگ کھانا کھانے آتے تھے، اور اب اس سال کے اینڈ میں یہ تعداد 400 تک پہنچ چکی ہے، اور وہ سب کے سب فقیر نہیں ہے، وہ انہیں جانتا ہے کہ اس سے پہلے وہ خود کما کے کھاتے تھے، روزگار بھی نہیں ہے، مزدوری بھی نہیں ہے، بزنس بھی نہیں ہے۔ اور مور اوور یہ کہ آئی ایم ایف کے کہنے پر جو مہنگائی کی نئی لہر اس بنیاد پہ نافذ کی گئی ہے کہ ساری دنیا میں مہنگائی آئی ہے، ساری دنیا میں پیٹرول مہنگا ہے، ساری دنیا میں یہ مہنگا ہے، وہ ساری دنیا کی پر کیپٹا انکم نہیں بتاتے، وہ ساری دنیا کی جو کرنسی ہے اس کی ورتھ نہیں بتاتے، جو ساری دنیا کو اس مہنگائی کے عوض عوام کو سہولتیں مل رہی ہیں وہ نہیں بتاتے۔ یہاں مہنگائی تو کمپیئر کرتے ہیں امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، ترقی یافتہ ممالک سے، مہنگائی کمپیئر کرتے ہیں، معاف کیجیے گا، اس سے ان ممالک سے جو ترقی یافتہ ہیں، اور جو تنخواہیں ہیں وہ دیتے ہیں غریب ملکوں کے حساب سے، افغانستان، بنگلہ دیش، انڈیا، بھوٹان، نیپال کے حساب سے، لیکن ان ملکوں کی بھی کرنسی کی ویلیو پاکستانی کرنسی کی نسبت بہت بہتر ہے، اور اس کی بائنگ پاور بہت بہتر ہے۔ پاکستان کی تو کرنسی کا وہ حال ہوا ہے کہ آپ 1000 کا نوٹ لے جائیں تو ایک دن کی سبزی پوری نہیں آتی۔ تصور نہیں تھا اس قدر خوفناک حالات کا۔ کنٹینر پر جب سریلے نغمے گاتے اور سنتے تھے کہ یہ بنے گا، وعدہ تو پورا کر دیا ہے خان صاحب نے کہ سونامی تو آ گئی ہے، ملک میں تباہی پھیل گئی ہے، اور اب جب عوام کی چیخیں اس قدر بلند ہو گئی ہیں کہ اب اپوزیشن نے یہ محسوس کیا ہے کہ اب ہلکی سی کال پہ بھی عوام باہر آ دے گی، تو تینوں جماعتوں نے، جے یو آئی سے مولانا فضل الرحمان نے، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے اپنے طور پر احتجاجی مظاہروں کا اور تحریکوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین، یہ بات ٹھیک ہے کہ پی ڈی ایم کی صورت میں انہوں نے ایک کوشش پہلے بھی کی تھی، اور جو وہ تھی پہلی لہر، ان کی کرونا کی پہلی لہر کی طرح ان کے احتجاجوں کی وہ پہلی لہر تھی۔ بظاہر تو وہ بہت سخت اور طاقتور نظر آ رہی تھی، لیکن اس میں ایک فلا یہ تھا کہ یہ 10 جماعتیں اکٹھی تھیں، جس میں 3-4 بڑی جماعتیں تھیں مین، اور ان کو یہ خدشہ رہتا تھا کہ اگر اس تحریک کے ذریعے یہ موومنٹ کامیاب ہو گئی اور حکومت چلی گئی، نیا الیکشن آ گیا، تو کندھا اس کا استعمال ہوگا، ہر پارٹی یہ سمجھ رہی تھی، اور حکومت کوئی اور لے جائے گا۔ اس غلط فہمی میں یا کسی کی جانب سے دانہ ڈالنے پر سب سے پہلے وہ دانہ چگ لیا پاکستان پیپلز پارٹی نے، وہ الگ ہوئے اور پی ڈی ایم کمزور ہو گئی، تحریک آہستہ آہستہ ماند پڑ گئی۔ لیکن مہنگائی کی اس نئی لہر میں اس تحریک کو دوبارہ انرجی انجیکٹ کر دی ہے۔ اب یہ تحریک ہر پارٹی نے انڈیویجولی اناؤنس کی ہے، جس کی وجہ سے یہ زیادہ خطرناک ہو گئی ہے۔ خطرناک کیسے ہوئی ہے کہ پہلے تو جب ایک اتحاد تھا اور اس میں سے ایک بڑی پارٹی نکلی تو شیرازے کا امپریشن آیا اور وہ ٹوٹ گیا، لیکن اب ہر پارٹی اپنے اپنے طور پر اپنی اپنی تحریک لے کر نکلی ہے، اور سب کا اعلان یہ ہے کہ حکومت کے خاتمے تک تحریک جاری رہے گی، اور سب کا نقطہ ایک ہی ہے، 1 پوائنٹ ایجنڈا، مہنگائی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف، بد امنی کے خلاف، اور مقصد سب کا ایک ہی ہے، فریش الیکشنز۔ اب ان میں سے چونکہ سب اپنے اپنے طور پہ اعلان کر کے نکلیں، ان میں سے جو پیچھے ہٹے گا وہ نقصان اٹھائے گا پولیٹیکلی، لہذا اب کسی کے پیچھے ہٹنے کا امکان نہیں ہے، حتیٰ کہ
हुकूमत को भेजकर नए इलेक्शन के ऐलान का हदफ हासिल ना कर लिया जाए। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान ने 2 हफ्ते के एहतजाज का ऐलान किया है और उसके बाद तहरीक लाए अमल जारी करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज़ ने बाकायदा डायरेक्ट तहरीक का ऐलान कर दिया। देखते हैं कि ये तहरीक अब कब से शुरू होती है, कब जाके ज़ोर पकड़ती है और कब अपने इख्तिताम को पहुंचती है। लेकिन हुकूमत के पाँव उखड़े हुए इसलिए दिखाई देते हैं कि वो एक पेज जिस पे वो अपने सेलेक्टर्स के साथ जमकर खड़े हुए थे, वो इस नोटिफिकेशन जारी ना होने वाले इस्तिखारे और जन्नती अमल ने उखाड़ दिए। फ़ौज जिस कदर एम्बेरस इस नोटिफिकेशन के चक्कर में हुई है, पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक किसी सिविलियन के हाथों इतनी एम्बेरस नहीं हुई, ना डॉन लीग से, ना जुनेजो की ओजड़ी कैंप की तहकीकात के ऐलान से, ना बेनज़ीर के किसी इक़दाम से और ना जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हठधर्मी से। वो सब के सब तो इनके लिए बड़ा तरने वाला साबित होते रहे, लेकिन ये इनका अपना लाया हुआ शाहकार अब इनसे संभालना ज़रा मुश्किल हुआ है। इंटरनेशनल हालात और मुल्की हालात के तहत बिल्कुल खामोशी इख्तियार करके बैठे हुए हैं, लेकिन फ़ौज के पास ये बात होता है कि एक प्लान नहीं होता, ए प्लान होता है और फिर वो उसकी नाकामी की सूरत में बी भी होता है और उसकी नाकामी की सूरत में सी भी होता है। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये जो तहरीकें हैं जिनका फौरी तौर पर अभी हाल ही में ऐलान हुआ है, ये शायद बी प्लान है और इसकी नाकामी की सूरत में सी प्लान भी मौजूद है इलेक्शन कमीशन में फॉरेन फंडिंग केस की सूरत में। देखते हैं कौन सा प्लान कामयाब होता है और कब तक। जो भी सूरत हाल होगी उसकी अपडेट लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए। राशिद बी कौर, राशिद पाकिस्तान न्यूज़ से। चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।